का नैरेटिव आज आर्मी चीफ के सामने बड़ा क्लियरली रखा है। उन्होंने कहा है कि आर्मी चीफ ने जो आइन और आवाम के नुमाइंदों की मुख्तदर शख्सियत के बारे में बयान दिया, ये जो इनके ख्यालात हैं बड़े ठीक हैं। उन्होंने कहा कि इन्होंने अपनी पहली तकरीर में भी बड़ी अच्छी गुफ्तगू की थी, इत्तफाक राय की ज़रूरत पर जोर दिया था। लेकिन फिर वो आगे कहते हैं आर्मी चीफ को मुखातिब करते हुए कि ज़रूरत अब इस बात की है कि अवाम को मुक़्तदर आला मानकर आइन के तहत आप इलेक्शन की हिमायत का ऐलान करें और अवामी फ़ैसलों का एहतराम करें। यानी इन्होंने क्लियरली आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को कहा है कि आप अवामी फ़ैसलों का एहतराम करें, ये जो काम सारा चल रहा है हम इसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे। इसके बाद जो आगे फवाद चौधरी ने कहा है वो बड़ा ख़तरनाक है और ये डायरेक्टली उन्होंने इस कॉन्टेक्स्ट में बात की है। उन्होंने कहा कि अगर इंतखाबात कराने के सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद नहीं होता और सुप्रीम कोर्ट भी इलेक्शन कमीशन की तरह बेवकूफ़ इदारा बनाने की कोशिश की गई तो आवाम के पास इनकलाब के अलावा कोई रास्ता नहीं बचेगा। अपने हुकूक के लिए सरों पर कफन बांधकर इस्लामाबाद की तरफ निकलना होगा। अब तक हमने आइन के अंदर रहकर जिदोजहद की है, अगर आइन ना रहा तो जिदोजहद की भी कोई हद नहीं रहेगी और अगर इसको मुकद्दम माना जाए तो आवाम को अब आप दीवार से ना लगाएं। इन्होंने कहा कि अगर ऐसी सूरत हाल होती है तो फिर बस इनकलाब के लिए तैयार रहें। असल में ये जो फवाद चौधरी ने आज गुफ्तगू की है ये डायरेक्टली उन्होंने आर्मी चीफ को मुखातिब करते हुए कहा है। असल में उनका कहना था कि जो आर्मी चीफ आता है वो आकर एक ही बात कहता है कि वो आवाम के हुकूक की बात करेगा। ज़ियाउल हक ने भी यही कहा था कि अवाम ताकत का महवर है, मैं 18 अक्टूबर को इलेक्शन करवा कर वापस चला जाऊंगा। और उस बंदे ने 11 साल तक जो हशर नशर किया वो आपके सबके सामने है। फिर मुशर्रफ ने भी इलेक्शन नहीं करवाए। तो अब सूरत हाल ये है कि इनके बकौल एक्सपेरिमेंट कर करके आर्मी चीफ्स ने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है 75 सालों में। अब इन्होंने आर्मी चीफ का जो कल का बयान था कि तमाम ताकत का महवर अवाम है, उसको फवाद चौधरी ने ऑर्डनरी बयान कहा और ऐसे ऑर्डनरी बयान सारे आर्मी चीफ्स देते रहे हैं। आज उन्होंने क्लियरली कहा है कि ये अब आपको अवाम का फ़ैसला मानना होगा। अगर तो अवाम का फ़ैसला नहीं माना गया तो फिर हम ऐसा नहीं है कि हाथ छोड़ देंगे या आइन से ऊपर चले जाएंगे। अभी तो हम बड़ी कोशिश कर रहे हैं कि आइन के अंदर रहें, लेकिन इसके बाद फिर सारी चीज़ें खुलकर सामने आ जाएंगी। फिर बस लड़ाई है, इनकलाब है और इनकलाब में अवाम जो करते हैं वो आप सबको पता है। उनका गुस्सा आसमान पर है, ये ना हो कि वो गुस्सा आसमान से निकल जाए और फिर बचे कोई भी ना। ये असल में आज फवाद चौधरी की धमकी भी थी, उनका पैगाम भी था। असल में वो ये कह रहे हैं कि एक तरफ आप अवाम के हुकूक की बात कर रहे हैं, दूसरी तरफ नामालूम अफराद लोगों को घरों से उठाते हैं और उसके बाद 8-8 दिन मशवानी जैसे जो लोग हैं वो गायब रहते हैं और गायब रहने के बाद अचानक पुलिस वालों के पास आ जाते हैं और मशवानी के कपड़ों में देख रहे होते हैं कि कोई डिवाइस तो नहीं है। यानी ये काम नहीं हो सकता कि आप एक तरफ ज़ुबानी कलामी कहते रहें कि अवामी ताकत का सरचश्मा है, ये हैं वो हैं, और अवाम ही को इलेक्शंस ना करवाने दिया जाए। देखें फवाद चौधरी ये क्यों कह रहे हैं, शहबाज शरीफ की तो इतनी औकात नहीं है कि वो इलेक्शंस रोक सके, यानी इतना उसका लेवल ही नहीं है, वो तो सिर्फ एक बूट पॉलिश करने वाले इंसान हैं। यानी इस सूरत हाल में उनकी हैसियत नहीं है या वज़ीर ख़जाना की हैसियत नहीं है कि वो ये सब रोक सकें। अब सुप्रीम कोर्ट को ये बार बार कह रहे हैं कि इसके इख्तियारात को कम करें या एमरजेंसी या मार्शल लॉ की धमकियाँ। तो फवाद चौधरी ने अब क्लियरली कह दिया है कि अब अवामी फ़ैसला आपको मानना पड़ेगा। आर्मी चीफ को उन्होंने कहा है कि अवामी फ़ैसला आपको मानना पड़ेगा वरना फिर हम हुदूद से निकल जाएंगे और फिर जब हम हुदूद से निकल जाएंगे तो फिर इनकलाब होगा और उसके लिए आप तैयार रहें, क्योंकि दीवार से अगर हमें लगाया गया तो फिर उसके बाद हालात ठीक नहीं रहेंगे। ये असल में जो पॉलिसी है, देखें 14 मई अब ज़्यादा दूर नहीं रह गया। यानी ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा ही अजीब व गरीब और हैरान कुन मामला है कि ऑलमोस्ट तकरीबन 29 दिन बाकी हैं इलेक्शंस में और किसी को पाकिस्तान में पता ही नहीं है कि इलेक्शंस होने हैं या नहीं होने। तो इस सूरत हाल में बड़ा तूफ़ान उठेगा। देखें शेख मुजीबुर रहमान वाला मामला बड़ा डिफरेंट हो गया था, उसको तो आपने दीवार से लगाया था और उसके बाद याह्या खान और उस वक़्त की इस्टेब्लिशमेंट और भुट्टो ने, बल्कि इस्टेब्लिशमेंट ने उस वक्त भुट्टो को इस्तेमाल किया और मुल्क भी टूट गया और उसके बाद भुट्टो को ही लटका दिया। यानी याह्या खान को किसी ने पूछा तक नहीं था कि तुमने खाना ख़राब किया या अयूब खान ने बेड़ा गर्क किया है, तुम लोगों ने खाना ख़राब मुल्क का करके रख दिया और मुल्क टूट गया, किसी ने पूछा तक नहीं। उसके बाद हमूदुर रहमान कमीशन में भी जो था वो छुपा लिया गया। तो बाजवा का चूँकि वो बड़ा फेवरेट था और उसको वो अपना गुरु मानता है और मामलात भी जनरल बाजवा के जनरल याह्या जैसे हैं, तो यहीं से आप जनरल बाजवा
کا اندازہ کر لیں کہ جنرل باجوہ نے اپنی ایکسٹینشن کے لیے کیا کچھ کیا۔ دو چیزیں بڑی کلیئر ہیں، نواز شریف پاناما میں گیا، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن اس کے بعد جنرل باجوہ نے یہ دیکھا کہ نواز شریف نے مجھے ایکسٹینشن نہیں دینی تو اسے فارغ کر دیا، عمران خان سے ایکسٹینشن لی اور عمران خان نے یہ سارا کام کیا اور اس کی وجہ سے قوم نے بھگتا بھی۔ اب جب دوبارہ ایکسٹینشن کا معاملہ آیا تو عمران خان کو بھی فارغ کر دیا۔ یعنی یہ ایکسٹینشنوں کا معاملہ چلتا رہا ہے، ایکسٹینشن مل رہی ہے تو سب ٹھیک ہے، نہیں تو پھر یہ ہوگا۔ اب یہ کب تک تماشے چلتے رہے؟ ایکسٹینشن کا قانون ایک کالا قانون ہے، اس کو تو پہلے ہی ختم ہونا چاہیے۔ اب بات سٹیٹ آ گئی ہے کہ اب 14 مئی کی تاریخ ہے، اگر انہوں نے یہاں پر بھی روکا، اگر آپ سپریم کورٹ کے خلاف جائیں گے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ عوام چپ کر کے بیٹھ جائے گی؟ یعنی یہ بات فواد چودھری نے کہی ہے کہ آپ دیوار سے نہ لگائیں، باتیں آپ نے کر لیں، بالکل ٹھیک ہے، سب کو پتہ ہے کہ الیکشن اصل میں کون نہیں کروانے دے رہا۔ کیوں عمران خان کو پیغام دیا جا رہا ہے کہ ارشد شریف قتل کیس نہیں کھولنا، این آر او دینا ہے، اپنے خلاف اقدام قتل والی ایف آئی آر نہیں کاٹنی اور آپ ڈیل کریں؟ کیوں سہیل وڑیچ آ کر کہتے ہیں کہ عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ کو یقین دلانا پڑے گا کہ وہ آ کر کسی کا احتساب نہیں کریں گے، وہ آ کر بدلے نہیں لیں گے، وہ آ کر چوروں کے خلاف جو ہے وہ کرپشن کے کیسز نہیں کھولیں گے، وہ آ کر کوئی ایسی حرکت نہیں کریں گے جس سے احتساب کا عمل شروع ہو؟ کیونکہ عمران خان کی مقبولیت تو ہے لیکن قبولیت نہیں ہے۔ اب ایک بات آپ ذہن میں رکھیے گا، قبولیت کبھی اگر اسٹیبلشمنٹ کرتی تھی تو وہ اب ختم ہو گئی ہے، اب قبولیت کا ڈنڈا عمران خان کے پاس ہے۔ یعنی اچھے سے سمجھ لیں، اب غدار وہ ہوگا جس کو عمران خان ڈکلیئر کرے گا اور اب محب وطن بھی وہی ہوگا جس کو عمران خان ڈکلیئر کرے گا۔ اب وہ دن گئے، وہ کسی کے ہاتھ جو جادو کی چھڑی ہوا کرتی تھی کہ فلاں کو غدار ڈکلیئر کرتے تھے تو وہ غدار کہلاتا تھا۔ آپ اندازہ کریں حسین حقانی، عجیب و غریب بات ہے، اس کو پہلے راحیل شریف اور کیانی کے دور کے اندر، یعنی کیانی اسٹیبلشمنٹ نے پہلے اس کو غدار ڈکلیئر کیا کیونکہ اس نے امریکہ کو کہا تھا کہ کیانی اور پاشا ان سب کو فارغ کرنا ہے۔ کیانی اسٹیبلشمنٹ اور پاشا اسٹیبلشمنٹ نے میڈیا کے صحافیوں کو کہا کہ یہ غدار ہے۔ اب دیکھیں اس کے خلاف یہ سارے احکامات ہوئے، اس کو آج تک غدار ڈکلیئر کیا گیا اور جنرل باجوہ نے اس سے جا کر ملاقات کر لی اور اس سے کہا کہ امریکہ سے ڈیل کرواؤ کہ عمران خان کو فارغ کروانا ہے۔ یعنی اب اس کو میڈیا پر 4-5 دن پہلے لانچ کیا گیا ہے اور وہ سارے میڈیا پر انٹرویوز دیتا پھر رہا ہے۔ انہوں نے قوم کو اصل میں پاگل بنایا ہوا ہے، یہ سمجھتے ہیں کہ جب چاہیں گے ہم غدار ڈکلیئر کریں گے، جب ہم چاہیں گے کسی کو محب وطن کہہ دیں گے۔ ان کو نہیں پتا کہ لوگوں کو پتا ہے کہ یہ کیا کر سکتے ہیں اور کیا نہیں، اور سارے کا سارا جھوٹ 75 سالوں کا کھل کر سامنے آ گیا ہے۔ یعنی فاطمہ جناح کو انہوں نے غدار ڈکلیئر کیا، حسین حقانی محب وطن ہے۔ یعنی پاکستان کی تاریخ کا ہم یہ عجیب و غریب دور دیکھ رہے ہیں کہ جس کو چاہو غدار ڈکلیئر کر دو، جس کو چاہو محب وطن ڈکلیئر کر دو۔ یعنی آپ اندازہ کریں، نامعلوم ایف آئی آرز کٹوائی جاتی ہیں، وہ جی میں حجام کی دکان پر بیٹھا تھا اور میں نے فلاں کلپ دیکھ لیا۔ یعنی پوری طرح سے سوشل میڈیا پر کمپینز بھی چلوانی ہیں۔ اب وہی نون لیگ ہے جس کی حمایت میں یہ کمپین کر رہے ہیں۔ آپ اندازہ کیجئے، ان کے خلاف 2 سال پہلے یہ سوشل میڈیا پر ٹرینڈز اور کمپینیں چلواتے تھے اور اب ان کے ساتھ مل کر عمران خان کے خلاف یہی کر رہے ہیں۔ یہ پاکستان کی تاریخ کا بڑا دردناک المیہ ہے اور پتہ سب کو ہے کہ بیٹھ کر یہ کون کر رہا ہے۔ اس لیے فواد چودھری نے جو آج دھمکی دی ہے وہ اصل میں انہوں نے آرمی چیف کو مخاطب کرتے ہوئے کہا ہے کہ آپ عوامی فیصلے یعنی الیکشن کے لیے اپنے آپ کو تیار رکھیں اور ان کی رائے کا احترام کریں، ورنہ انقلاب اب زیادہ دور نہیں ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔